भागने की कोशिश की लेकिन अंदर से लॉक किया हुआ था, हम भाग भी नहीं थे सकते। मुझे पे भी पेट्रोल उन्होंने छिड़का, बच्चों के पे छिड़का बच्चों को। जब मुझे आग लगी तो सिर्फ इतना मुझे होश है कि मैंने अपने बच्चों को सिर्फ इतना बोला कि आप छत पे भाग जाओ। ये हाथ मेरा सिर्फ ऐसा है कि ना होने के बराबर है। मैं मेहनत करके भी बच्चों को नहीं खिला सकती। मुझे किसी की भी कोई भी मदद का सहारा नहीं मिला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फराह इकबाल। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ गुजरांवाला लतीफ सोसाइटी में, जहाँ पे एक वाकया हुआ है कि एक खातून पे जो उसके हस्बैंड ने पेट्रोल छिड़क के आग लगा दी। सारा वाकया मैं उसी से जानती हूँ कि किस बात पे लड़ाई हुई थी और पेट्रोल क्यों छिड़का गया। अस्सलाम वालेकुम नादरा जी, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ, शुक्र है अल्लाह का। अच्छा नादरा जी, आप मुझे बताएं कि किस तरह आपके शौहर ने जो है ना पेट्रोल छिड़क के आग लगाई थी? मेरे शौहर शुरू से मेरे साथ जो है ना तशद्दुद वगैरह बहुत ज्यादा करते थे, लेकिन बर्दाश्त किया, बच्चों की खातिर करती रही। मेरे 3 बच्चे हैं तो बर्दाश्त किया। ससुराल वाले भी तकरीबन मेरे साथ तशद्दुद का मुझे निशाना बनाया करते थे। ससुर देवर जेठ मुझ पे तशद्दुद वगैरह करते थे बहुत ज्यादा। और ये 8 मई का वाकया है। घर में भी सास, तो आपके ससुराल वाले देवर जेठ मारते क्यों थे, क्यों तशद्दुद करते थे? वो सारे जो है नशा करते थे। तो जब मैं वो फरोख्त भी करते थे, मैं इन चीजों से तकाजा उनसे करती थी, मना करती थी कि आप इस तरह से ना किया करें, नशा ना बेचें। ना बेचें, आप मेहनत का कमाल है। तो इस बात पे देवर जेठ तशद्दुद वगैरह करते थे। सास भी मुझे मारती रही, लेकिन घर की खवातीन भी मर्दों के साथ शामिल थी इस जुर्म में। सास नंदे भी थी शामिल, वो भी मुझे मारती पीटती थी। बर्दाश्त किया सिर्फ एक बच्चों की खातिर कि मैं बच्चों को लेके किसके घर पे जाऊंगी, वाला साहब नहीं है मेरे। बर्दाश्त करती रही। और ये वाकया जो है मेरा 8 मई का है, ये भी अपनी बहनों अपने भाइयों के एक गैंग बनाया गया, मिशन तैयार किया मुझे मारने का। और 8 मई को उन्होंने पेट्रोल छिड़क के मुझे आग लगा दी थी। आप हौसला करें। अच्छा, उससे पहले कोई लड़ाई हुई थी, कोई झगड़ा हुआ था, या एकदम से जो है उन्होंने पेट्रोल छिड़क दिया? नहीं, लड़ाई जो थी वो नशा करते थे बहुत ज्यादा। जब उनको नशा नहीं था मिलता, मुझसे पैसों का तकाजा करते थे, क्योंकि मैं मेहनत खुद करती थी। आप क्या करती थी? मैं किसी के घर में काम करती थी। तो मैं शोहर तो जो है वो नशे की लत में लगा हुआ था, लेकिन अपने बच्चों की कफालत, उनका पेट आप खुद पाल रही थी? हाँ जी, मैं खुद अपने सर पे बच्चों की पढ़ाई ट्यूशन का खर्चा मैं खुद गुजारा कर रही थी अपना। तो उन्होंने जब पेट्रोल छिड़का और मुझे आग लगा दी, इसके पीछे उनकी जो है वालदा का सपोर्ट है, उनके भाइयों का सपोर्ट है। मिशन बना के मुझे मारने की कोशिश की। जब मुझे आग लगा दी उन्होंने, तो उन्होंने आग भी कुछ इस तरह कही, पेट्रोल गिरा के, तो बकायदा उन्होंने 1 2 3 करके मुझे आग लगाई। और कहते हैं देखो, अब मैंने तुम्हें मारने का मिशन बनाना था, मैंने बना दिया, अब तुम मर जाओगे। तो तब भी मैं उन्हीं से हेल्प मांगती रही कि आपकी मेहरबानी, मैं मर जाऊंगी, मुझे आप बचा लो। लेकिन उन्होंने नहीं बचाया। मेरे अहले मोहल्ला थे, भागने की कोशिश की लेकिन अंदर से लॉक किया हुआ था, हम भाग भी नहीं थे सकते। आप थी और आपके साथ और कौन थे? मैं थी और मेरे बच्चे घर पे थे और शोहर था, मैं सेपरेट थी। तो सिर्फ आप ही पे उन्होंने पेट्रोल छिड़क के आग लगाई है? नहीं, मुझे पे भी पेट्रोल उन्होंने छिड़का, बच्चों को पे छिड़का बच्चों को। जब मुझे आग लगी तो सिर्फ इतना मुझे होश है कि मैंने अपने बच्चों को सिर्फ इतना बोला कि आप छत पे भाग जाओ। तो जिसमें से एक मेरा बेटा मेरे पास ही खड़ा रहा, उस भागने की हिम्मत नहीं थी, उसके भी जो है सिर्फ बालों को आग लगी थी। लेकिन अल्लाह का करम है कि आज बच्ची मेरे पास है और मुझे अभी तक धमकियां दी जाती हैं कि हमने अब तू बच गई है, अब तेरे पे ऐसा हमला करूंगा जिससे तू अब बचेगी भी नहीं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जब उन्होंने पेट्रोल छिड़का तो फिर आपकी मदद किसने की? कौन आपको हॉस्पिटल लेके गया? मेरे अहले मोहल्ला थे जिन्होंने मेरी हेल्प की,
انہوں نے 112 کو بھی کال کی اور ایمبولینس کو بھی کال کی, جن کے ذریعے سے میں منتقل ہوئی لاہور جناح ہاسپٹل میں میرا ایڈمٹ ہوا. یہ میرا ہاتھ ہے, یہ ابھی اتنی ورکنگ نہیں کرتا, اس سے میں وزن نہیں اٹھا سکتی. یہ ہاتھ میرا صرف ایسا ہے کہ نہ ہونے کے برابر ہے. میں محنت کر کے بھی بچوں کو نہیں کھلا سکتی. مجھے کسی کی بھی کوئی بھی مدد کا سہارا نہیں ملا. صرف یہی کوشش ہے کہ میرے مجرم کو سزا مل جائے. آپ نے FIR کروائی تھی, کیس فائل کیا پولیس میں؟ میں نے سب کچھ کیا, میں نے پھر کیس بھی کروایا, FIR بھی کٹوائی, لیکن پنجاب پولیس کے محکمے نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا. میں ان کے ساتھ ایک ماہ میں کانٹیکٹ رہی کہ خدا کے واسطے ان کے آگے ہاتھ چھوڑائے کہ آپ نے سچ بیان کرنا, لیکن وہاں پہ میرا کیس چھوٹا کر دیا. مجھے یہ کہا گیا کہ میں نے خود اپنے آپ کو آگ لگائی. میں کیسے آگ لگا سکتی ہوں اپنے آپ کو؟ اتنا بڑا ظلم اپنی جان کے ساتھ میں نہیں کر سکتی. مجرم جو ہے وہ پولیس کے حراست میں ہے کیا؟ نہیں, اس کو رہا کر دیا. کس بیس پہ رہا کیا کہ آپ نے خود اپنے آپ کو آگ لگائی ہے؟ ہاں جی, انہوں نے یہ کیا کہ میں نے خود اپنے آپ کو آگ لگائی ہے اور میں ٹھیک نہیں ہوں. اگر میں ٹھیک نہیں ہوں تو مجھے ویسے چھوڑ دیتا, کوئی نہ کوئی بات کر لیتا مجھ سے, لیکن اتنی اذیت نہ دیتا جتنی 6 ماہ سے میں علاج میں ہوں اور اذیت برداشت کر رہی ہوں. جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں, ہماری گورنمنٹ دیکھ رہی ہے, ان سے کیا چاہتی ہیں آپ؟ میں صرف ان کو یہی چاہوں گی, ان کے آگے ہاتھ چھوڑ کے میں اپیل کرتی ہوں کہ خدا کے واسطے کوئی ایسا بندہ ہو جس سے مجھے انصاف مل سکے. بس میں وزیر اعلیٰ سے اور عمران خان سے میری اپیل یہی ہے کہ میرے مجرم کو سزا ملنی چاہیے. وہ میرا گنہگار ہے, اس کو سزا کیوں نہیں دیا؟ اچھا, آپ مجھے بتائیں کہ 6 ماہ ہو گئے ہیں جو آپ ٹریٹمنٹ کروا رہی ہیں, تو ٹریٹمنٹ کس طرح سے کروا رہی ہیں؟ ڈاکٹرز جو ہیں وہ کیا ریکمینڈ کر رہے ہیں؟ وہ پہلے تو علاج میرا جناح میں ہوا, 2 ماہ کے بعد انہوں نے مجھے چھٹی دے دی. اس کے بعد میری سرجری ہونی تھی جس پہ میرا خرچہ 2 لاکھ روپیہ آیا. تو وہ 2 لاکھ روپیہ میرے کسی جو پبلک سٹی نے نہیں میری ہیلپ کی, میرے جو فیملی ممبرز ہیں انہوں نے میری ہیلپ کی, جس سے میرا علاج ہوا تھا. اور کچھ میری امی محنت کرتی ہیں, میری امی نے مجھے سپورٹ دیا, وہ سلائی کا بھی کام کرتی ہیں, لوگوں کے گھروں میں بھی علیحدہ سے وہ کام بھی کرتی ہیں. کچھ مجھے میری والدہ سے سپورٹ ملی جس کی وجہ سے آج میں زندہ ہوں. یہ تو مجھے امید نہیں تھی اپنی زندگی کی بھی. مطلب جتنا بھی ٹریٹمنٹ کروایا, آپ کا علاج کروایا, آپ کی والدہ نے کروایا؟ جی, یہ سب کچھ میری والدہ کے سر پہ ہی ہوا ہے. اور ابھی بھی بقایا میرا علاج ہے. اپنے علاج سے پریشان تھی, بہت زیادہ آپریٹ ہونا تھا تو وہ بھی کروایا, پرائیویٹ سے کروایا. مجھے بتائیں کہ آپ کے شوہر کی کال آتی ہے, کانٹیکٹ میں ہیں آپ ان سے؟ ان کا 2-3 دفعہ کالیں آئی ہیں تو انہوں نے مجھے مزید پریشان کیا. صلح صفائی کی کوئی بات نہیں کی انہوں نے یہی بولا ہے کہ اب تو بچ گئی, اب تیرے پہ آئندہ وہ وار کروں گا جس سے تو بچ نہیں سکے گی. میں نے ٹھیک ہے آپ آ جاؤ, آپ نے اب کیا کرنا ہے, مجھے فین مارو گے, مار تو میں مرنے کے لیے بیٹھی ہوں. جب میرے ساتھ حکومت نے ہی نہیں اچھا کیا, پولیس کے محکمے میں اچھا میرے ساتھ نہیں چلی, تو میں نے کہا ٹھیک ہے آپ آ جاؤ, میں آپ کا کچھ نہیں کر سکتی. اگر میں صرف یہی چاہوں گی کہ میرے ملزم کو سزا ملے, وہ باہر کیوں آ گیا. آپ نے ان سے خلا کا کیس کیا ہے, خلا لینا چاہتی ہیں؟ ہاں جی بالکل, میں ان کے ساتھ اب ایک پل تو کیا میں ان کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی. میں ان سے خلا لینا چاہتی ہوں اور علیحدہ سے اپنی زندگی گزارنا چاہتی ہوں. اچھا نادرا جی, دیکھیں دنیا میں جہاں برے لوگ ہیں وہاں اچھے لوگ بھی ہیں, بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو دوسروں کا سہارا بنتے ہیں, انہیں بہتر زندگی دیتے ہیں. آپ ایک عورت کا ساتھ ہے, ٹھیک ہے, بچے ہیں 3, آپ کی کس طرح سے ان کی پرورش کریں گی؟ اگر کوئی نیک دل آپ سے شادی کرنا چاہے تو کیا آپ راضی ہوں گی؟ نہیں, میں تب بھی راضی نہیں, میرا دل ہی اٹھ گیا ہے ان چیزوں سے. بچوں کی پرورش آپ اکیلی جان کس طرح سے کریں گی؟ کیونکہ آپ ابھی بتا رہی ہیں کہ آپ کے والد کی ڈیتھ ہو گئی, آپ کی والدہ جو وہ سلائی کڑھائی کر کے. جی, وہ سلائی وغیرہ کرتی ہیں, محنت کرتی ہیں. میں بھی محنت کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پال لوں گی.
लेकिन शादी नहीं मैंने कभी भी नहीं करनी। जी नाज़रीन, ये थी नादरा की कहानी। आपने सुनी कि मर्द जात से जो है इनका एतबार तक उठ गया। अगर इनको ये भी कहा जाए कोई सहारा देने के लिए आता भी है तो ये फिर भी एतबार नहीं कर पा रही, क्योंकि जो पहला शोहर था उन्होंने मतलब सरेआम इन पे पेट्रोल छिड़क के आग लगा दी, उसके बाद बचाने की भी कोशिश नहीं की है, तो उस चीज से वो काफी ज्यादा डर गई है। दूसरा, वो डिसहार्ट मायूस इस वजह से हुई है कि हमारी पुलिस, हमारी गवर्नमेंट जो है मतलब कोई भी अगर केस फाइल करता है तो उसकी मदद नहीं की जाती। ये एक खातून चलो जो क्या नाम है तकलीफ तो झेल रही है, जो अजियत भरी जिंदगी गुजारी, लेकिन उससे ज्यादा अजियत जो है हमारी गवर्नमेंट ने, हमारी पुलिस ने इन्हें दी है कि इनके केस पे गौर फिक्र नहीं करके उसको उसी तरह जो है छोड़ दिया गया और इनके मुजरिम को जो है रिहा कर दिया गया। इनके केस को देखें, खुदारा दोबारा से रीओपन करें और मुजरिम को जो है वो सलाखों के पीछे भेजें। अच्छा, उससे सबसे ज्यादा जरूरी बात, स्क्रीन पे इनका नंबर आ रहा है, आप इनकी कांटेक्ट करके इनकी मदद कर सकते हैं। बाकी 3 बच्चों का साथ है, वालदा जो है वो भी बहुत ही मेहनत मुशक्कत के साथ जो है इनको भी पाल रही है, इनके बच्चों को भी पाल रही है, और ये खुद भी किस अजियत में है, किस तकलीफ में है, अपना ट्रीटमेंट करवाना है, अपने बच्चों को खाना भी देना है और बहुत ही मुश्किल से गुजारा हो रहा है। स्क्रीन पे नंबर आ रहा है, नोट डाउन करके काइंडली तंग न मत कीजिएगा, इनकी सिर्फ मदद कीजिएगा। मुझे दीजिए इजाजत, फिर मिलेंगे। अल्लाह निगहबान।